मेरे ख्याल में दुनिया की सबसे महंगी चीज़ जो है वो सच्चा रिश्ता है, मुख़लिस रिश्ता है। लेकिन अफ़सोस कि हम उसे अक्सर ऐसे लोगों में तलाश करते हैं जो हमारे साथ मुख़लिस ही नहीं होते, हमारे साथ सच्चे ही नहीं होते। हम उन लोगों पर अपनी ज़िंदगी लुटा देते हैं, ऐसे लोगों पर भरोसा कर लेते हैं, यकीन कर लेते हैं, जो हमारे दुःख में शामिल होना तो बहुत दूर की बात, वो हमारी खुशी में भी दिल से खुश नहीं होते। 25 से 35 साल की उम्र जो है ना वो होती है जहाँ इंसान ठोकर खाता है। लेकिन क्या ही अच्छा हो अगर आपको ठोकर खाने से पहले पता चल जाए कि आपके गिर्द मौजूद भीड़ जो है, इसमें से कौन आपका अपना है और कौन पराया है। और कौन सिर्फ़ एक झूठा रिश्ता निभा रहा है और कौन सच्चा है। आज हम इन गहरे पॉइंट्स पर बात करेंगे जो आपके सामने हर झूठे रिश्ते का पर्दा हटा देंगे। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको भी अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हँसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे। और ज़िंदगी की तमाम परेशानियों को अल्लाह पाक दूर करे और हमें अपनी ख़ास रहमत में रखे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। मेरे चैनल पर ओवर नेमत फैमिली पर आ चुके हैं मेरे सब्सक्राइबर, मेरे न्यू व्यूवर्स आ चुके हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो को एंड तक लाज़मी देखिएगा, एंड तक मेरा साथ दीजिएगा। यही आपका मेरे लिए सपोर्ट होता है। तो चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं। आज मैं चावल जो है ना वो बॉयल चावल बनाने वाली हूँ और साथ में दाल जो है मसर है वो बनाने वाली हूँ। ये गर्मियों में भी ये भी खाने में बहुत मज़ा आता है और बच्चे भी बड़े शौक से खाते हैं। फैसलाबाद में तो बहुत ज़्यादा गर्मी पड़ रही है। आप मुझे किस शहर से और किस कंट्री से मुझे देख रहे हैं, मेरे चैनल को देखते हैं, तो मुझे ये भी बताइएगा कि आपकी तरफ भी इतनी गर्मी है जो हमारे शहर में गर्मी है? चलिए हम अपने टॉपिक की तरफ चलते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नंबर 1 पॉइंट जो है उसका ये है कि आज़माइश का वक़्त। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु का कौल है कि दोस्त को मुसीबत के वक़्त आज़माओ। जब आपका अच्छा वक़्त होता है ना, तो सब आपके साथ होते हैं, सब आपके साथ हैप्पी होते हैं, आपके साथ आपको कुछ फ़ील नहीं होता क्योंकि आपका टाइम जो है ना वो अच्छा चल रहा होता है। जब भी आप पर कोई परेशानी आती है, कोई मुसीबत आती है या कोई आज़माइश आती है, तो तब ही किसी का पता चलता है कि कौन अपना है और कौन पराया है। तो आपकी हर बात पर जो जब अच्छा टाइम होता है ना, आपकी हर बात पर सब वाह-वाह करते हैं, आपकी हाँ में हाँ मिलाते हैं, आपके साथ खड़े होते हैं। लेकिन जैसे ही आप पर कोई माली टेंशन या ज़हनी बोझ कोई आता है, फाइनेंशियली प्रॉब्लम्स आती हैं, कुछ भी मामलात होते हैं ज़िंदगी में, उतार-चढ़ाव होता है। तो सब जो होते हैं ना, जो आपके साथ खड़े होते हैं, आपके साथ बैठते हैं, उठते हैं, साथ खाते-पीते हैं, हर चीज़ करते हैं, लेकिन वो सब फिर भाग जाते हैं, जब भी कोई मुश्किल वक़्त आता है। और इंसान को वाक़ई ही किसी मुश्किल वक़्त में ही पता चलता है कि कौन उसके साथ मुख़लस है और कौन उसके साथ झूठा रिश्ता जो है ना, वो निभा रहा था। दूसरा पॉइंट है कामयाबी की जलन। दुश्मन की दुश्मनी से ज़्यादा ख़तरनाक वो लोग होते हैं जो आपसे जलते हैं, हसद करते हैं, आपकी कामयाबी से, आपकी खुशी से। जब आप तरक्की करते हैं तो अपने गिर्द लोगों के चेहरों को गौर से देखा करें। क्या उनकी मुस्कुराहट उनकी आँखों तक पहुँच रही है? उनकी आँखों से फ़ील हो रहा है कि वो आपकी खुशी में खुश हैं? पराए लोग आपकी कामयाबी को किस्मत कहेंगे कि इसकी किस्मत का खेल था, इसकी किस्मत ने साथ दे दिया तो ये कामयाब हो गया इंसान। वो आपकी मेहनत को कभी भी एप्रिशिएट नहीं करेंगे। आपकी मेहनत पर कभी भी वो फ़ोकस नहीं करेंगे, सिर्फ़ किस्मत का नाम देंगे या उसमें कोई नुक्स निकालने की कोशिश करेंगे। लेकिन जो सच्चा इंसान होता है ना, वो ही अपना होता है। वो आपकी मेहनत को देखते हैं और ऐसे खुश होते हैं जैसे उन्हें ही कामयाबी हासिल हुई है, आपको नहीं। सच्चे और मुख़लिस लोग जो होते हैं ना, वो ऐसे होते हैं कि जैसे वो कामयाब हुए हैं, इतना वो खुश होते हैं। याद रखें जो आपकी जीत पर खुश नहीं होता, वो कभी भी आपका खैर ख्वाह भी नहीं हो सकता। नंबर 3 गलती और पर्दापोशी।
دیکھیں انسان جو ہے نا وہ خطا کا پتلا ہے، غلطیاں ہوتی ہیں، ہم سب سے ہی غلطیاں ہوتی ہیں، لیکن فرق یہاں آتا ہے کہ ان غلطیوں کو کون ہینڈل کرتا ہے اور کیسے کرتا ہے۔ جو جھوٹے اور پرائے لوگ ہوتے ہیں نا ہمیشہ آپ کی غلطی کو لوگوں میں رسوا کرنے کا ذریعہ بنائیں گے، وہ محفلوں میں بھی سب کے سامنے آپ کا مذاق ہی اڑائیں گے۔ اب اس کے برعکس جو سچا انسان ہوگا، جو آپ کے ساتھ مخلص ہوگا دل سے، وہ کیا کرے گا، وہ آپ کو اکیلے میں آپ کے کان بھی پکڑے گا، آپ کو ڈانٹے گا بھی، اور دنیا کے سامنے آپ کو رسوا نہیں کرے گا، بلکہ دنیا کے سامنے آپ کی ڈھال بن جائے گا۔ کبھی آپ کو دنیا کے سامنے بے عزت نہیں کرے گا، رسوا نہیں کرے گا۔ جو آپ کے پیچھے آپ کی عزت کی حفاظت کرے وہی سچا رشتہ ہوتا ہے۔ میں آپ کو کہنا چاہوں گی کہ جو مخلص انسان ہوتے ہیں نا یہ بہت کم ہوتے ہیں۔ اگر آپ کی قسمت میں یا آپ کی زندگی میں ایسے لوگ ہیں نا تو آپ ان کو بڑی مضبوطی سے تھام لیں، ان کو کبھی اپنی زندگی سے جانے نہ دیں، ایسے لوگوں کی آپ قدر کیجئے۔ نمبر 4، مشورہ اور نیت۔ مشورہ جو ہوتا ہے نا وہ ایک امانت ہے۔ اکثر لوگ آپ کو وہ راستہ دکھاتے ہیں جہاں ان کا کوئی مفاد چھپا ہوتا ہے، یا آپ کو ایسا راستہ دکھائیں گے جہاں آپ کا فائدہ نہ ہو، جہاں آپ کا نقصان ہو۔ وہ آپ کو ہمیشہ وہ راستہ دکھائیں گے جہاں آپ ان سے آگے نہ نکل جائیں، آپ ان سے پیچھے رہیں۔ لیکن جو آپ کا اپنا ہوگا، آپ کا سچا اور پیارا انسان ہوگا، وہ آپ کو وہ مشورہ دے گا جو آپ کے لیے بہتر ہوگا، جس میں آپ کا فائدہ ہوگا، بھلے ہی وہ آپ کو اس وقت کڑوا لگے۔ سچا اور اپنا وہی ہے جو آپ کو گرنے سے پہلے روک لے، جو آپ کا نقصان ہوتے دیکھ نہ سکے، نہ کہ گرنے کا انتظار کرے۔ وہ ہمیشہ آپ کا فائدہ دیکھے گا، اپنا فائدہ کبھی بھی نہیں دیکھے گا۔ نمبر 5، مصروفیات کا بہانہ۔ آج کل کی دنیا میں ہر کوئی مصروف ہے، پر اتنا بھی مصروف نہیں ہوتا کہ وہ 2 منٹ بات نہ کر سکے۔ یہ سب پریورٹیز کا کھیل ہے۔ جو پرایا انسان ہوگا نا وہ ہمیشہ مصروف ہونے کا رونا روئے گا، حالانکہ آپ کو اس کی ضرورت بھی ہوگی، لیکن پھر بھی وہ آپ کے لیے ٹائم نہیں نکال سکے۔ لیکن جو اپنا ہوگا نا وہ اپنے مصروف ترین وقت سے بھی آپ کے لیے راستہ نکال لے گا، آپ کے لیے ٹائم نکال لے گا، کیونکہ اس کو آپ کا احساس ہے، آپ کی قدر ہے۔ رشتے جو ہوتے ہیں نا وہ وقت سے نہیں احساس سے چلتے ہیں۔ اگر کسی کے پاس آپ کا دکھ سننے کا وقت نہیں ہے، آپ کے لیے ٹائم نہیں ہے، تو ایسے لوگ کبھی بھی آپ کے ساتھ مخلص نہیں ہو سکتے، کبھی بھی اپنے نہیں ہو سکتے۔ دیکھیں زندگی جو ہے نا یہ بہت چھوٹی ہے، ان لوگوں پر ضائع نہ کریں جو آپ کی قدر نہیں کرتے، آپ کا احساس نہیں کرتے، مشکل وقت میں آپ کا ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، تو ایسے رشتوں کا کیا فائدہ؟ جھوٹے رشتوں سے بہتر ہے کہ آپ کے پاس صرف 2 سچے لوگ ہوں۔ اپنے ارد گرد نظر ڈالیں اور آج ہی رشتوں میں سچ اور جھوٹ کی پہچان کریں۔ کیا آپ کی زندگی میں بھی کوئی ایسا انسان ہے جس نے برے وقت میں آپ کا ساتھ چھوڑ دیا؟ کمنٹ میں مجھے اپنے جذبات کا اظہار ضرور کریں۔ آج کی ویڈیو یہاں پہ اختتام کو پہنچتی ہے۔ امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی اور اس میں سے آپ کو کچھ نہ کچھ رہنمائی لازمی حاصل ہوئی ہوگی۔ اور اگر ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنے پیاروں، اپنی فیملی فرینڈز کے ساتھ شیئر بھی کیجئے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجئے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیں، ہمیشہ ہنستے اور مسکراتے رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، درود شریف کو پڑھتے رہیں اور اپنے رب کی طرف ہمیشہ رجوع رکھیں۔ اور جو نیو ویور چینل پر آتے ہیں وہ بھی اوون احمد فیملی کا حصہ بنیں تاکہ آپ کو بھی میری ویڈیو اچھی مل سکے، اور بیل نوٹیفیکیشن کو بھی لازمی دبا لیجئے۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔